अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर आपका नाम? डॉक्टर मुनव्वर हुसैन। ओके। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि जो करंट पॉलिटिकल सिचुएशन है, अपोजिशन एहतजाज कर रही है, जल्द से जुलूस कर रही है और आवाम को भी ये कह रही है कि आप एहतजाज करने के लिए हमारे साथ शामिल हो। आप एज आवाम इस पर क्या राय रखते हैं? देखें, जो जमहूरियत है उसकी खूबसूरती ये है कि उसमें आज़ादाना इजहार राय ये एक वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक है डेमोक्रेसी का। अगर आप जमहूरियत को डिफ़ाइन करेंगे जमहूरियत क्या है, तो जमहूरियत का मतलब है जहाँ पॉलिटिकल पार्टीज़ हों, जहाँ फ्री मीडिया हो, जहाँ आप इख्तलाफ राय रख सकें और उसका इजहार कर सकें। और जमहूरियत में इख्तलाफ राय का मतलब ये होता है कि ये फेवर है, वन ऑफ द वेरी इंपॉर्टेंट एलिमेंट है जिसके ज़रिए से गवर्नमेंट की जो ग्रे एरियाज़ हैं पॉलिसी के अंदर वो आइडेंटिफाई होती हैं। लेकिन पाकिस्तान में इस वक्त जो सिचुएशन है, हालत जो है वो चूँकि कोविड-19 की वजह से बड़ी सीरियस है, और सिर्फ पाकिस्तान में नहीं पूरी दुनिया में। यूरोप में देख रहे हैं हम लॉकडाउन्स किए जा रहे हैं, कुछ चाइना के अंदर कुछ इलाकों में लॉकडाउन हुआ है। तो एहतियात का दामन जो है उस हवाले से इंतहाई ज़रूरी है। आप डेमोन्स्ट्रेशन से नहीं रोकना चाहिए मेरे अपने ख़्याल में, लेकिन अपोजिशन के ऊपर भी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी आयद होती है कि वो कम अज़ कम जो SOPs हैं, जो अंडर गवर्नमेंटल इंस्ट्रक्शंस हैं, क्योंकि अगर लोग सरवाइव कर जाते हैं इस प्रॉब्लम से तो ख़ुद अपोजिशन के भी ये इंटरेस्ट में है। लोग ही नहीं होंगे तो फिर जमहूरियत कहाँ से चलेगी। लिहाजा SOPs का एटलीस्ट ख्याल रखें, और अगर मुमकिन है तो इसकी कोई दूसरी सूरत भी हो सकती है। सर मेरा क्वेश्चन आपसे ये भी है कि अपोजिशन का आपने कहा डेमोक्रेसी में जो आपकी आज़ादी इज़हार राय है वो एक इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है, नो डाउट, बट आपको लगता है कि अपोजिशन का किरदार अदा कर रही है? क्योंकि क्या वो आवाम के मसाइल के लिए बाहर निकली है या अपने ज़ाती मफादात के लिए? देखें, ये तो इस पे बहुत सारी बहस की जा सकती है, बट आपकी राय क्या है? मेरी राय के अंदर ये है कि इस वक्त जो ओवरऑल हमें सिचुएशन नज़र आ रही है, यानी ये तो आप सारे तस्लीम करते हैं ना कि महंगाई तो बढ़ी है जी, यूटिलिटी बिल्स आपके बड़े हैं, गवर्नमेंट सेक्टर को देखें तो उनके 2 सालों से इंक्रीमेंट नहीं ले रही, जो हमारी इकनॉमिक सिचुएशन है उस पर्सपेक्टिव से देखें तो लोगों की ये डिमांड थी कि अपोजिशन जो है वो खामोश क्यों बैठी है। ख़ुद अपोजिशन को अपनी सर्वाइवल ख़तरे में उनकी थी। अगर ये डेमोन्स्ट्रेशन नहीं करते तो लोग कहते भाई इस अपोजिशन का क्या फ़ायदा, इन्होंने कुछ मुकमुका कर लिया होगा। दूसरी तरफ अगर हम देखते हैं गवर्नमेंट का पर्सपेक्टिव, तो वो भी हमें बड़ा इस हवाले से नज़र आता है कि जहाँ पे वो डेमोन्स्ट्रेशन से रोक तो नहीं रहे, लेकिन लोगों को डिस्करेज करने के लिए कि वो ज़्यादा तादाद में डेमोन्स्ट्रेशन के अंदर शामिल न हों, इसलिए उनके ऊपर जो कुर्सियाँ प्रोवाइड करेगा, टेंट लगाएगा, तो बाद में उनके FIRs वगैरह कटेंगी। मेरे ख्याल में उसका पर्पज़ भी ये है कि लोग जो हैं वो एहतियात से जाएं और कम तादाद में जाएं। इस तरह से जो अपोजिशन का जो अपना राइट है डेमोन्स्ट्रेशन का वो भी रिटेन रहे। खुद प्राइम मिनिस्टर का ये हम टेलीविज़न को इंटरव्यू है जो कि आज मेरे ख्याल में नशर होना है, उसके अंदर उन्होंने खुद फरमाया कि हम रोकेंगे नहीं इनको डेमोन्स्ट्रेशन से, और मेरा ख्याल है ये एक मस्बत उनकी तरफ से बिल्कुल, ये तो उनका राइट है ना कि वो रोकेंगे नहीं। लेकिन ये है कि अपोजिशन जो है अगर इस वक्त नहीं उठती तो उनकी अपनी सर्वाइवल ख़तरे में और उनका वोट बैंक नहीं बनेगा। इनफैक्ट इसमें कोई शक नहीं होना चाहिए मेरे ख़्याल में। लिहाजा अपनी उनकी सर्वाइवल के लिए भी ज़रूरी है, और लोगों की इस वक्त ख्वाहिश है, अपोजिशन का किरदार ही ये है कि वो जो लोगों की डिमांड है वो उसको आर्टिकुलेट करके गवर्नमेंट तक पहुंचाएं। पॉलिटिकल पार्टीज़ का जो मेन पर्पस होता है ना, ब्रिज होना है आवाम और हुकूमत के दरमियान में, और वो मेरा ख्याल में उनको प्ले करना चाहिए और कर रहे हैं। ठीक है सर, ये बताइएगा कि अभी हमने देखा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ साहब को इश्तिहारी करार दिया है। आपको क्या लगता है कि वो उनको वापस आना चाहिए, मुकदमात का सामना करना चाहिए? मेरा ख्याल है अगर वो वापस आएंगे तो उनकी पार्टी ज़्यादा मजबूत होगी, उनको आना चाहिए और इन मुकदमात का सामना करें। लेकिन चूंकि उनकी प्ली है, एक तो तबीयत के हेल्थ के ऊपर है, अब उसकी कंडीशन क्या है वो देखनी है। दूसरा ये कि उनको लगता है कि पाकिस्तान में उनके साथ जस्टिस नहीं होगा। लेकिन मैं समझता हूँ कि इस वक्त जो जुडिशरी है बड़ा इफेक्टिव रोल है उनका, बड़ा इंडिपेंडेंट रोल है, उनके बहुत सारे डिसीजंस खुद हुकूमत के ख़िलाफ़ भी हैं। तो अगर आप और उनके बयानिए को आप कैसे देखते हैं? बयानिया किस हवाले से? वोट को इज़्ज़त दो। उनका बयानिया आवाम तो नहीं है। देखें जी, वो जो इसके ऊपर मैं इसका डायरेक्ट जवाब तो इस तरह नहीं दूंगा, मैं इसका जवाब इस तरह से दूंगा कि जो जमहूरियत है ना,
اگر آپ ویسٹرن ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں تو اس کا اپنا تاریخی پس منظر ہے, اس کا سر اپنا ڈیموکریسی تو culture 70 سال سے نہیں ہے نا, نہیں میں وہ اس کو یوں ڈیفینیشن نہیں اس پہ نہیں, میں اس کو یہ آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں, اس کا تاریخی پس منظر, ان کا کلچر ڈفرینٹ ہے. تو وہ ڈیموکریٹک ماڈل اگر آپ کسی بھی ہماری دنیا میں, ایشیا میں, افریقہ میں اپلائی کریں گے تو اپلیکیبل نہیں ہے. جمہوریت کے اوپر سب سے بڑی تنقید بھی یہی ہے کہ اگر اسی ماڈل کو لے کر اپلائی کریں گے وہ سکسیزفل نہیں ہوگا, کیونکہ ہماری تاریخ الگ ہے, ہماری ٹریڈیشن اینڈ کلچر الگ ہے. لیکن جمہوریت کا مطلب اگر آپ یہ لیں گے کہ عوام کی رائے سے فیصلے کیے جائیں, چاہے اندرونی ہو یا آپ کے بیرونی فیصلے ہوں, آپ کی خارجہ پالیسی ہو, تو اس میں میرا خیال ہے وہ ہمیں کوئی اور پیٹرن لینا پڑے گا, اس کی کوئی بھی پیٹرن ہو. لیکن ووٹ کو عزت دو والا بیانیہ ویسے تو یہ بڑا اتھینٹک ہے, لیکن اگر نواز شریف صاحب کی میرا خیال ہے یہ پھر ڈیفرنٹ پرسپیکٹیو ہے. وہ جو پوسٹ ماڈرنسٹ کہتے ہیں کہ ہر بندے کا ایک اپنا پرسپیکٹیو ہوتا ہے. کوئی پرسپیکٹیو یہ ہوگا, وہ کہیں گے کہ یعنی مسلم لیگ نون والے کہیں گے بالکل صحیح فرما رہے ہیں. آپ مولانا فضل الرحمان سے پوچھیں گے وہ کہیں گے بالکل ٹھیک ہے, ایم پی سے پوچھیں گے وہ کہیں گے بالکل ٹھیک ہے, پی ٹی آئی سے پوچھیں گے مواد کیا ہے, نیت مطلب اس کی نیت میں. اب یہاں میں ان کی بہاف پہ کیسے یہ کہوں کہ نیت ان کی خراب ہے یا نیت ان کی اچھی ہے, میں دونوں یہ بات نہیں کہہ سکتا. لیکن اس وقت میرا خیال ہے گورنمنٹ کا یہ موقف بالکل ٹھیک ہے کہ اس وقت اگر آپ بے قصور ہیں آئیں, اپنے مقدمات کا سامنا کریں. اور جوڈیشری نے دیکھیں, اسی جوڈیشری نے ان کو ضمانت دی نا, باہر جانے دیا نا, تو کم از کم اس جوڈیشری پہ آپ اگر پی ٹی آئی پہ ٹرسٹ نہ کریں, جوڈیشری پہ تو ٹرسٹ کریں. اور اپنے لوگوں کی, لوگ اگر آپ کی اپنی پارٹی کے کہیں گے جی ہمارا لیڈر ہی باہر چلا گیا ہے, پیپلز پارٹی کی کریڈیبلٹی اس لیے بڑھ جاتی ہے بہت سارے کرپشن کے الزامات کے باوجود کہ وہ اپنے کیسز کا سامنا کرتے ہیں. اور میرا خیال ہے جو بھی پارٹی بہادری سے کیسز کا سامنا کرے گی, رانا ثناء اللہ نے کیا ہے, ابھی اس کی رسپیکٹ ہے. سر ڈیموکریسی کی بات کر رہے ہیں آپ, تو میں یہاں آپ سے یہ بھی پوچھنا چاہوں گی کہ ابھی ہم نے دیکھا کہ جو ریسنٹ ہوا ہے پی ڈی ایم کا, اس میں آصفہ بھٹو نے شرکت کی, مطلب ان کی انٹری کی گئی ہے. موروثی سیاست پہ آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ نہیں, میرا خیال ہے پیپلز پارٹی, میں آپ سے یہ کہوں گا کہ اگر پولیٹیکل پارٹی کی آپ ڈیفینیشن میں جائیں, گراس روٹ لیول پہ اگر کوئی پارٹی ہے تو ایکیڈیمیا میں انٹلیکچولی اس پہ ایک کنسنسس ہے کہ اگر کوئی پولیٹیکل پارٹی ریئل سینس میں ہے تو وہ پیپلز پارٹی ہے. موروثی سیاست دیکھیں سب کانٹیننٹ میں, چاہے وہ انڈیا, وہاں پہ بھی آپ کو یہ نظر آتا ہے. سعودی عرب کے اندر تو کنگ شپ ہے, آپ کو وہ نظر آتا ہے. لیکن مسلم ممالک میں, نان مسلم ممالک میں جہاں آپ جمہوریت دیکھیں گے وہاں پہ موروثی سیاست آپ کو نظر آئے گی, چونکہ یہ ہمارے کلچر کا حصہ ہے. دیکھیں ہمارا کلچر ویسٹرن کلچر سے ذرا مختلف ہے. دوسری بات یہ کہ چونکہ ان کی ایک سمبولک ویلیو بن گئی ہے محترمہ کی وجہ سے یا زلفی بھٹو کی وجہ سے, تو اس وجہ سے غالباً ان کو اہمیت دے رہے ہیں. لیکن آپ کا یہ سوال یہاں تک ٹھیک ہے کہ جو میرٹ کے اوپر پیپلز پارٹی میں آتا ہے, جیسے رضا ربانی صاحب ہیں, جیسے سر اگر ہم ڈیموکریسی کی ڈیفینیشن ویسٹ سے لیتے ہیں تو ہم ویسٹ کی ڈیموکریسی کو پھر کیوں نہیں اپنے ملک میں لاتے, ہم موروثی سیاست کو کیوں پروموٹ کرتے ہیں؟ نہیں, وہ دیکھیں جو میں اور آپ بھی تو اس ملک کی پالیٹکس میں پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں نا. دیکھیں جو ڈیفینیشن ہوتی ہے نا, جو ازمپشنز ہوتی ہیں وہ جنرل ہوتی ہیں, وہ کسی ٹائم باؤنڈ, اسپیس باؤنڈ نہیں ہوتی. مثال کے طور پہ وہ کہا جائے ڈیموکریسی از فار دا پیپل, آف دا پیپل, بائی دا پیپل, تو یہ جنرل ہے. انہوں نے یہ نہیں کہا کہ ڈیموکریسی ان امریکہ فار دا پیپل, بائی دا پیپل اینڈ آف دا پیپل, یہ انہوں نے یہ نہیں کہا, یا برٹن یا ویسٹ کا نہیں کہا انہوں نے. جنرل ڈیفینیشن ہے, تو جنرل کہیں بھی اپلیکیبل ہے. لوگوں کی فیصلہ سازی میں کردار, جیرمی بینتھم نے جو ڈاکٹرائن دیا تھا, ڈاکٹرائن آف سیلویشن, جس کی بنیاد پہ جمہوریت ہے, کہ اگر آپ عوام کو فیصلے سازی میں حق دیں گے اور ان کی ول کو فالو کریں گے تو عوام امن چاہتی ہے, جنگ نہیں چاہتی, کیونکہ جنگ میں ڈیتھ اینڈ ڈسٹرکشن اینڈ پین ہے. تو اس بنیاد پہ عوام کو اہمیت دے, اور عوام جہاں کے بھی ہوگی وہاں ادھر امن ہوگا. لیکن بھارت کی اس وقت عوام جنگ کی خواہش مند ہے, آپ کو وہاں امن نظر نہیں آتا. تو بعض اوقات جمہوریت ہر جگہ پہ بھی سکسیزفل نہیں ہے. اٹ از ون آف دا فارم آف دا گورنمنٹ. الٹرنیٹیو فارم آف گورنمنٹ بھی آپ لا سکتے ہیں, لیکن اب تک جمہوریت جو ہے وہ بنسبت دوسری جو طرز حکومت ہیں ان سے بہتر ثابت ہوئی ہے, لہٰذا لوگ اس کو پریفرنس دیتے ہیں. بہت شکریہ سر.